अस्सलाम वालेकुम, मुझे अतहर मुनीर कहते हैं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस बेल आइकन फॉर मोर वीडियोस। तो आज की वीडियो कैनेडियन इमिग्रेशन के हवाले से है। वैसे प्रोसेस बहुत आसान है, आप घर बैठे पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। मेरी आने वाली वीडियोस देखते रहें, मैं आप लोगों से अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा। सिर्फ 6 माह में मैंने ये प्रोसेस कंप्लीट कर लिया था। जब से एक्सप्रेस एंट्री का प्रोसेस स्टार्ट हुआ है तो 6 माह में आपको वीज़ा मिल जाता है, मगर उससे पहले आपकी थोड़ी तैयारी होना ज़रूरी है। इस वीडियो सीरीज़ में हम देखेंगे कि आप कैसे कनाडा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से ट्रेड्स एंड प्रोफेशंस एक्सप्रेस एंट्री में शामिल हैं, एक्सप्रेस एंट्री का जो स्कोरिंग सिस्टम है वो कैसे काम करता है, अगर आपका स्कोर कम है तो उसे इम्प्रूव करने के कौन कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं। ऐसी और बहुत सी बातें हैं जो हम इस वीडियो सीरीज़ में डिस्कस करेंगे। अगर आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो मैं कोशिश करूंगा उन पर भी एक छोटी सी वीडियो बनाकर और वो भी आप लोगों को एक्सप्लेन करूं। तो इन वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस बेल आइकन फॉर मोर वीडियोस। आपकी फीडबैक और कमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर द इनकरेजमेंट कि मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लाता रहूं। एक्सप्रेस एंट्री जो है वो ऑनलाइन सिस्टम है इमिग्रेशन की एप्लीकेशंस को मैनेज करने का। हम स्टार्ट करेंगे एक्सप्रेस एंट्री में कौन कौन से प्रोग्राम्स शामिल हैं। एक्सप्रेस एंट्री में इस वक्त 3 प्रोग्राम्स हैं जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। हम बारी बारी इन तीनों प्रोग्राम्स को देखेंगे कि आप इनमें किस तरह अप्लाई कर सकते हैं और इनकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, बिकॉज ईच प्रोग्राम हैव डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स। एक्सप्रेस एंट्री में 3 प्रोग्राम्स हैं। पहला जो है वो फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम है, दूसरा फेडरल स्किल्ड ट्रेड्स हैं और उसके बाद कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास है। ये जो तीनों प्रोग्राम हैं इनकी जो रिक्वायरमेंट्स है वो भी डिफरेंट है। तो जो फेडरल स्किल्ड वर्कर है उसमें आपका फॉरेन वर्क एक्सपीरियंस काउंट होगा और उसके अलावा कुछ अदर फैक्टर्स हैं। फेडरल स्किल्ड ट्रेड जो प्रोग्राम है उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास जॉब ऑफर होना चाहिए, उसके बगैर आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। उसके अलावा कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास है, इसमें कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस हो, वो भी जो लास्ट 3 इयर्स हैं उसमें आपका वर्क एक्सपीरियंस हो। इसमें सबसे फेमस और आसान फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम है। आसान इन टर्म्स कि इसमें आपके कंट्री का वर्क एक्सपीरियंस और एजुकेशन एक्सेप्टेबल है। इसका एलिजिबिलिटी का जो क्राइटेरिया है उसमें कोई 6 फैक्टर्स हैं। पहला जो है वो लैंग्वेज, दूसरा एजुकेशन, उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस आपका, उसके बाद एज, उसके बाद अरेंज एम्प्लॉयमेंट और उसके बाद अडेप्टेबिलिटी। तो हर फैक्टर के कुछ पॉइंट्स हैं। लैंग्वेज के 28, एजुकेशन के 25, वर्क एक्सपीरियंस के 15, एज के 12, अरेंज एम्प्लॉयमेंट के जो हैं वो 10 है, अडॉप्टेबिलिटी के भी 10 हैं। तो ये टोटल बनते हैं 100। तो ये जो 6 फैक्टर हैं इसमें से आपको कम से कम 67 पॉइंट्स लेने हैं तो आप एक्सप्रेस एंट्री के लिए एलिजिबल होंगे। तो ये बहुत आसान है, आप बआसानी ये पॉइंट्स कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये जो फैक्टर्स हैं मैं थोड़ी सी इनकी डिटेल में जाता हूँ तो आप लोगों को ये समझ में आ जाएगा कि आपने किस तरह से ये पॉइंट्स कैलकुलेट करने हैं। तो सबसे पहला जो फैक्टर है वो लैंग्वेज, जिसमें टोटल हैं 28 पॉइंट्स और इसे स्पीकिंग, लिसनिंग और रीडिंग में डिवाइड किया गया है। जो फर्स्ट ऑफिशियल लैंग्वेज है ज़्यादातर लोग इंग्लिश रखते हैं, जो सेकंड है वो फ्रेंच है। और आपने इसमें इस बात का ख्याल रखना है कि आपने जनरल कैटेगरी का एग्ज़ाम देना है, इसमें एकेडमिक नहीं देना। तो ये जो CLB है, कैनेडियन लैंग्वेज बेंचमार्क, एक्सप्रेस एंट्री की मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो CLB लेवल 7 है। ये जो CLB लेवल 7 है वो ऑल 4 फैक्टर्स में होना चाहिए। तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि CLB लेवल 7 से कम नहीं होना चाहिए। अच्छा, अब हम देखते हैं कि जो CLB लेवल है आइल्स के किस तरह से इक्विवेलेंट होता है। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका जो आइल्स का स्कोर है ना वो 6 से कम नहीं होना चाहिए। अगर वो 6 से कम होगा तो आप एक्सप्रेस एंट्री के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। कोशिश करें कि 6 से जितना ज़्यादा हो उतना ही आपको फ़ायदा होगा। वैसे अगर आपने यूनिवर्सिटी डिग्री की है तो 6 इज़ रियली ईजी, बट आई सजेस्ट गो फॉर मोर देन 6। अच्छा, इसके अलावा जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है एजुकेशन का, जिसके मैक्सिमम 25 पॉइंट्स हैं। तो ज़्यादातर लोगों के पास बैचलर डिग्री होती है तो उनको 21 पॉइंट्स जो हैं वो बआसानी मिल जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास मास्टर्स डिग्री है तो उसके 23 पॉइंट हैं, 23 पॉइंट्स हैं
بیچلر آف سائنس ان فارمیسی یا آپ نے جسے ہماری کنٹریز میں MBBS کہتے ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، تو بھی آپ کو 23 پوائنٹ ملنے کے چانسز ہیں. لیکن یہ جو پوائنٹس ہیں نا، یہ ڈپینڈ کرتا ہے جو آپ کی اسیسمنٹ ہوگی نا آپ کی ڈگریوں کی اور آپ کے سرٹیفکیٹس کی، وہاں سے پتہ چلے گا کہ آپ کو ایگزیکٹ کتنے پوائنٹ ملنے ہیں. تو یہاں پر جو میں نے پوائنٹس مینشن کیے ہیں وہ ایگزمپشن کے لیے ہے. تقریباً اتنے پوائنٹس مل جاتے ہیں کیونکہ مجھے بھی انہی پوائنٹس میں سے ملے تھے. کینیڈین گورنمنٹ نے کچھ آرگنائزیشن کو اپروو کیا ہے آپ کے جو ایجوکیشنل سرٹیفکیٹس ہیں ان کو اسیس کریں، اور اس کے بعد وہ آپ کو ایک سرٹیفکیٹ دیں گے ایجوکیشنل کریڈینشیل اسیسمنٹ کا، تو وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کے کتنے پوائنٹس ہوں گے. تو یہ ٹاپک کچھ ایسا ہے کہ میں اس پر ایک بالکل الگ سے ویڈیو بناؤں گا اور اس میں سارا پروسیس ایکسپلین کروں گا کہ آپ کو کون کون سے ڈاکیومنٹس چاہیے ہوں گے، کیونکہ یہ آپ کے 10th گریڈ سے لے کے اور آپ کی یونیورسٹی ڈگریز تک جو ہے نا کچھ ڈاکیومنٹس چاہیے ہوتے ہیں. کچھ ہائر ایجوکیشن کمیشن سے جو ہے وہ اٹیسٹ کروانے ہوتے ہیں، کچھ بورڈ آفس سے اٹیسٹ ہوں گے. اس ویڈیو میں آپ کو اس کا پورا پروسیس بتاؤں گا، مگر ابھی کے لیے آپ ان پوائنٹس میں سے نا پوائنٹس چوز کر سکتے ہیں. اچھا، اگلا فیکٹر جو ہے وہ ہے آپ کا ورک ایکسپیرینس، جس کے 15 پوائنٹس ہیں. آپ کا ورک ایکسپیرینس کینیڈا کا ہو یا پھر انٹرنیشنل، دونوں ایکسیپٹیبل ہیں. تو ایک نیشنل آکیوپیشن کلاسیفیکیشن لسٹ ہے جس میں آپ کو چیک کرنا ہوگا کہ آپ کا جو آکیوپیشن ہے یا آپ کا جو پروفیشن ہے وہ کینیڈا میں کس ٹائٹل کے انڈر آتا ہے. تو وہ بھی میں ایک ویڈیو تفصیل سے بناؤں گا اور اس میں وہ تمام جو آکیوپیشن کی لسٹ ہے اور جو ٹائٹلز ہیں اسے ڈسکس کریں گے، کیونکہ اس میں کچھ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ آکیوپیشنز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ہمارے کنٹریز میں ان کا ڈیزگنیشن کچھ ڈفرینٹ ہوتا ہے، لیکن کینیڈا جب آپ آئیں گے تو اس کا ڈیزگنیشن ڈفرینٹ ہوگا، لیکن وہ ایکسیپٹیبل ہوگا. اور ابھی کے لیے اگر آپ کا ایکسپیرینس 6 سال کا ہے نا تو آپ کو اس کے میگزیمم پوائنٹس مل سکتے ہیں. یا یہ جو چارٹ ہے اس کی مدد سے آپ جو پوائنٹس ہیں وہ اپنے آپ کو اسائن کر سکتے ہیں. اچھا، اگلا جو فیکٹر ہے وہ ایج کا ہے. دیٹ از ویری سمپل. آپ دیکھیں گے اور آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ میگزیمم پوائنٹس جو ہیں وہ 18 سے 35 سال کے جو لوگ ہیں انہیں میگزیمم 12 پوائنٹس ملیں گے، اور اس کے بعد جیسے جیسے آپ کی ایج بڑھتی جائے گی تو اس کے پوائنٹس کم ہوتے جاتے ہیں. تو وہ آپ اکارڈنگ ٹو دس چارٹ وہ آپ اپنے نوٹ کر سکتے ہیں اور اسے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اچھا، اگلا جو فیکٹر ہے وہ ہے ارینج امپلائمنٹ کا. تو اس کے میگزیمم کوئی 10 پوائنٹس ہیں. اگر آپ کینیڈا سے باہر ہیں تو یہ پوائنٹس لینا آپ کے لیے خاصا مشکل ہوگا. اچھا، اس میں لیبر مارکیٹ امپیکٹ اسیسمنٹ جسے LMIA کہتے ہیں، کچھ امپلائر جو ہے نا وہ گورنمنٹ سے حاصل کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ فارن نیشنلز جو ہے نا انہیں ہائر کرتے ہیں جاب کے لیے. بٹ اٹ از کوائٹ ڈیفیکلٹ، اور آپ کے لیے شاید کافی پیسے ہوں وہ، کیونکہ وہ اتنے پیسے ہوتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس اتنے پیسے اپنے ملک میں ہوں تو شاید آپ وہاں کچھ بہتر کر سکیں. بٹ میں کوشش کروں گا کہ اس پر بھی ایک جو ہے نا تفصیل سے کچھ ویڈیو بناؤں اور کچھ آپ کو سمجھاؤں کہ یہ پروسیس کس طرح سے کام کرتا ہے. تو میں نے بھی جب اپلائی کیا تھا تو میں نے یہ پوائنٹس اپنے اس ٹیبل میں یا اس چارٹ میں شامل نہیں کیے تھے. اچھا، اس کے بعد جو لاسٹ فیکٹر ہے نا وہ ہے اڈاپٹیبلٹی کا. تو اس میں زیادہ تر لوگ جو ہے نا کہہ لیجئے کہ جو 5 پوائنٹس ہیں نا وہ لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اچھا، وہ 5 پوائنٹس کس طرح سے آتے ہیں؟ وہ آپ کی اسپاؤس انگلش لینگویج کا یا فرینچ لینگویج کا ٹیسٹ دیں، CLB لیول 4 یا اس سے ہائر اگر وہ لے لیتے ہیں اسپیکنگ، لسننگ، ریڈنگ اور رائٹنگ میں، تو اس کے آپ کو 5 پوائنٹس مل سکتے ہیں. پاسٹ اسٹڈیز ان کینیڈا 5 پوائنٹس ہیں، اور آپ کا پاسٹ ورک ان کینیڈا ہو تو آپ کو پورے 10 پوائنٹس مل سکتے ہیں اس کے. اچھا، اس کے علاوہ ریلیٹیوز ان کینیڈا، اس کے آپ کو 5 پوائنٹ مل سکتے ہیں، لیکن اس کی کچھ کنڈیشنز ہیں کہ جو آپ کا جو بھی رشتہ دار ہے وہ کینیڈا میں رہتا ہو، 18 سال یا اس سے بڑا ہو، کینیڈین سٹیزن یا پرماننٹ ریزیڈنٹ ہو. جی ہاں، یہ تینوں چیزیں جو ہے نا وہ پوری ہونی چاہیے. اس کے بعد آپ کو پروف کرنا ہوگا ان کے ساتھ آپ کا ریلیشن، اور موسٹلی جو بلڈ ریلیشن ہوتا ہے نا وہ پروف کرنا ہوتا ہے آپ کو. برتھ سرٹیفکیٹ ہے، آپ کے پیرنٹس کے برتھ سرٹیفکیٹ ہیں اور ان کے بہن بھائیوں کے جو برتھ سرٹیفکیٹ ہیں وہ ایز اے پروف لوگ یوز کرتے ہیں. یہ جو میں نے جو بھی پوائنٹس آپ کو بتائے، آپ نے اگر لکھے ہوں اپنے نوٹ بک میں یا ان کو نوٹ کیا ہو، تو اگر آپ اسے کیلکولیٹ کریں اور ان سب کو جمع کر لیں تو اس کا ٹوٹل جو ہے نا وہ 67 ضرور ہونا چاہیے. ویڈیو کو یہاں تک دیکھنے کا بہت شکریہ. نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے اس کے بعد کون سے سٹیپس ہیں جو آپ نے فالو کرنے ہیں ایکسپریس انٹری کے لیے.